आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का कोयटा गैरिजन का दौरे के दौरान फील्ड मार्शल ने कमांड एंड स्टाफ कॉलेज कोयटा में ज़ेर तरबियत अफसरान और फैकल्टी मेंबरान से खिताब किया। फील्ड मार्शल ने कॉलेज में तरबियत की आला मयार, फिक्री सलाहियत और पेशा वराना महारत को सराहा। फील्ड मार्शल ने जदीद जंग के तेजी से बदलते हुए अंदाज पर रोशनी डाल दी। उभरती हुई टेक्नोलॉजीज, मल्टी डोमेन ऑपरेशन, तीनों मुसल्लह अफवाज की बाहमी इश्तराक और मुस्तकबिल के जंगी चैलेंजेस से हम आहंग रहने की ज़रूरत पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि अफसरान खुद को और अपनी फोर्सेस को मुसलसल तरबियत दें ताकि बदलते हुए जंगी हालात का मौसर मुकाबला किया जा सके। उन्होंने बलूचिस्तान में ताजुनात फार्मेशन के अफसरान और जवानों से भी मुलाकात की। फील्ड मार्शल ने कहा कि पाकिस्तान के मुसल्लह अफवाज अवाम की भरपूर हिमायत के साथ हर किस्म की दहशत गर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरअज़्म है। व्हाइट हाउस की नायब तर्जुमान ने कहा है कि अगर ईरान ने नेकनीयती के साथ मुज़ाकरात न किए तो अमरीकी सदर ट्रंप कौमी सलामती के हवाले से ज़रूरी फैसला कर लेंगे। अपने बयान में उन्होंने कहा कि सदर ट्रंप मुतादिद बार वाज़ेह कर चुके कि ईरान को किसी सूरत एटमी हथियार बनाने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। उन्होंने कहा कि ईरान इस वक्त अस्करी और मुआशी दबाव का शिकार है, आलमी सतह पर पहले से ज़्यादा तनहा हो चुका है। उन्होंने कहा कि अमेरिका के पास ईरान से निपटने के लिए तमाम ऑप्शन भी मौजूद हैं। व्हाइट हाउस के नायब तर्जुमान के मुताबिक सदर ट्रंप ने अपनी रेड लाइन वाज़ेह कर दी है, जिनमें सबसे अहम शर्त यह है कि ईरान एटमी हथियार हासिल न करे। उन्होंने खबरदार किया कि अगर तेहरान ने इन शराइत को कबूल न किया तो अमरीका सख्त इक़दाम कर सकता है। उन्होंने मजीद कहा कि वाशिंगटन अब भी सफारती हल को तरजीह देता है, ताहम अगर संजीदा मुज़ाकरात न हुए तो फिर हतमी फैसले की जानिब बढ़ने के लिए तैयार हैं। ईरान की खातिमुल अंबिया ब्रिगेड ने अमरीकी धौंस और धमकियों पर अपना रद्द-ए-अमल देते हुए खबरदार किया है कि हमारी उंगलियां ट्रैकर पर हैं, किसी भी किस्म की अमरीकी जारहियत का मुकाबला करने के लिए पहले से ज़्यादा तैयार हैं। ईरानी खबर रिसा एजेंसी के मुताबिक ब्रिगेड ने कहा कि हमले की सूरत में फौरी और फैसला कुन वसी पैमाने पर ताकतवर जवाब दिया जाएगा। खातिमुल अंबिया के मरकजी हेड क्वार्टर्स के कमांडर मेजर जनरल अली ने अमरीका और उसके इत्तेहादियों को वाज़ेह तनबीह की कि वो किसी भी नई स्ट्रेटेजिक गलती या गलत अंदाजे के मुर्तकिब ना हो। हम पहले की निस्बत ज़्यादा मजबूत हैं, किसी भी नई जारहियत का भरपूर जवाब देंगे। उन्होंने खबरदार किया कि किसी भी गलती का सामना पिछली फौजी झड़पों से कहीं ज़्यादा ताकतवर रद्द-ए-अमल के तौर पर होगा। ईरान की खातिमुल अंबिया ब्रिगेड ने अमरीकी धमकियों पर रद्द-ए-अमल करते हुए कहा है कि हम पहले की निस्बत ज़्यादा ताकतवर हैं, दुश्मन हमें कमतर या कमज़ोर मत समझे। डिस्ट्रिक्ट पुलिस लाइन किला गुजर सिंह में हफ्तावार जनरल परेड का इनेकाद आईजी पंजाब राव अब्दुल करीम के अहकामात पर किया गया। एसपी सदर अब्दुल्ला इमरान ने जनरल परेड का मुआयना किया। डीएसपी साकिब बट, लाइन अफसर एहसानुल हक भी मौजूद थे। चीफ ड्रिल इंस्ट्रक्टर राना शफीक ने परेड ग्राउंड से पुलिस अफसरान और जवानों के हमराह सलामी पेश की। जनरल परेड में पुलिस लाइन, डॉल्फिन फोर्स, एंटी राइट फोर्स, ट्रैफिक और मुजाहिद स्क्वाड के अलावा इन्वेस्टिगेशन विंग, ऑपरेशन विंग, थाना जात के अफसरान, जवान और खवातीन शरीक थी। एसपी अब्दुल्ला इमरान ने परेड में हिस्सा लेने वाले अफसरान, जवानों, खवातीन और पुलिस एहलकारों का टर्न आउट चेक किया। जनरल परेड का मकसद एहलकारों को अलर्ट रखते हुए उनमें डिसिप्लिन, इत्तेहाद और भाईचारे की फ़ज़ा कायम रखना है। एसपी कैंट अख्तर नवाज की हिदायत पर मनशियात फरोशियों के गिर्द घेरा तंग कर दिया गया। एसएचओ हेयर आसिफ फरीद की पुलिस टीम के हमराह कामयाब कार्रवाइयाँ। खुफिया इतला पर दौरान चेकिंग मुख्तलिफ मकामात से 2 मनशियात फरोश मनशियात बेचते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार। मुल्जिमान में शाहिद और जुनैर शामिल हैं, जिनसे 1.5 किलो चर्स, 340 ग्राम आइस बरामद की गई है। मुल्जिमान का मुज़ाफ़ाती इलाकों में नौजवानों को मनशियात बेचने के एतराफ़ मुकदमा दर्ज इन्वेस्टिगेशन विंग के हवाले कर दिया गया। दीगर साथियों की गिरफ्तारी के लिए इंटेलिजेंस बेस कार्रवाइयां जारी हैं। एसपी कैंट अख्तर नवाज की एसएचओ हेयर आसिफ फरीद और हमराही पुलिस टीम को कार्रवाई पर शाबाश। उन्होंने कहा, नौजवान नस्ल को तबाह करने वाले अनासिर किसी भी रियायत के मुस्तहिक नहीं हैं। थाना गढ़ी शाहू की हदूद में पालतू कुत्ते ने 6 साला बच्चे पर हमला कर दिया। 15 कॉल मसूल होते ही गढ़ी शाहू पुलिस मौका पर पहुंची। खातून अपने पालतू कुत्ते के साथ सैर कर रही थी कि अचानक कुत्ते ने 6 साला ज़ैनुल आबिदीन पर हमला कर दिया, जिससे चेहरे पर गहरी खराशें आई। पुलिस ने जख्मी को फौरी तौर पर अस्पताल मुंतकिल किया। वाक़े के बाद पुलिस ने खातून को मौका से हिरासत में ले लिया। पालतू कुत्ते के हमले पर खातून के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया। एसपी सिविल लाइन चौधरी असर अली ने कहा है कि कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाएगी। और अभी आपको बताएं, एसपी कैंट अख्तर नवाज की हिदायत पर मोटरसाइकिल चोर और मोबाइल स्नैचिंग गैंग के गिर्द घेरा तंग कर दिया गया। एसएचओ भाटापुर आसिफ मनसब की पुलिस टीम की हमराह बड़ी कार्रवाई। खुफिया इतला पर 2 रुकनी शहरियार उर्फ शहरी मोटरसाइकिल चोर एंड मोबाइल स्नैचिंग गैंग गिरफ्तार। मुल्जिमान में सरगना शहरियार शामिल है। 3 मोटरसाइकिल, नकदी, मास्टर की, 7 मोबाइल फ़ोन और असलहा बरामद किया गया। मुल्जिमान का मुख्तलिफ इलाकों में गैर कानूनी पार्किंग या गली मोहल्लों में बगैर लॉक के
کھڑی موٹر سائیکل چوری کرنے اور موبائل سنیچنگ کی وارداتیں کر کے فرار ہونے کا اعتراف۔ ملزمان سے برآمدہ موٹر سائیکل پولیس کو مختلف مقدمات میں مطلوب تھیں۔ ایس پی کینٹ کے ایس ایچ او بھاٹا پور آصف منصب اور پولیس ٹیم کو تعریفی اسناد دینے کا اعلان۔ ایس پی کینٹ اختر نواز نے کہا کہ جرائم پیشہ افراد کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں جاری ہیں۔ چیئرمین بورڈ متروکہ وقف املاک حبیب الرحمان گیلانی، سید عامر حسین ہاشمی، پی آر او ممبر بورڈ علی اصغر، ڈپٹی سیکرٹری جنرل، ایڈمن آفیسر ذیشان، سکھ کمیونٹی، ہندو کمیونٹی اور مائنارٹیز کے لیے گراں قدر خدمات سر انجام دے رہے ہیں۔ پروگرام کی جھلکیاں ملاحظہ کیجیے۔ اور ابھی آپ کو بتائیں، ماڈل مسکان نے کہا ہے کہ وہ ماڈلنگ کی دنیا میں تہلکہ مچانا چاہتی ہیں۔ ایسا کام کرنا چاہتی ہوں کہ جس سے شائقین مدتوں یاد رکھے۔ جیسے پاکستان میں ماڈلنگ کی دنیا میں بڑے نام ہیں جنہوں نے نہ صرف پاکستان بلکہ دنیا بھر میں پاکستان کا لوہا منوایا ہے اور اپنا الگ نام بنوایا۔ ماڈل مسکان نے کہا کہ آج میں جو کچھ بھی ہوں اپنی ماں باپ کی دعاؤں کی بدولت ہوں۔ بالخصوص سر عدل شہزاد کا شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں جو نئے چہروں کو پروموٹ اور سپورٹ کرتے ہیں اور ان کی بھرپور حوصلہ افزائی کرتے ہیں۔ میری ہمیشہ دعائیں اور تمنائیں ان کے ساتھ ہیں۔ شمالی چھاؤنی پولیس کی کارروائی میں خواتین کو ہراساں کرنے والا ملزم گھر لیا گیا۔ ایس پی کینٹ کی ہدایات پر ایس ایچ او شمالی چھاؤنی عاطف اقبال کا 15 کال پر فوری رسپانس، خواتین کو ہراساں کرنے والا ملزم سکندر گرفتار۔ ایس پی کینٹ اختر نواز کے مطابق ملزم نے گھر میں داخل ہو کر خواتین کے ساتھ نازیبا گفتگو اختیار کی اور ہراساں کیا۔ متاثرہ خاتون کی مدعیت میں نامزد ملزم کے خلاف فوری مقدمہ درج انویسٹیگیشن ونگ کے حوالے کر دیا گیا۔ خواتین پر تشدد و ہراساں کرنے والے عناصر کسی بھی رعایت کے مستحق نہیں ہیں۔ ڈرگ ایڈوائزری ٹریننگ ہب منشیات کے خاتمے کے لیے متحرک ہے۔ پارلیمانی سیکرٹری برائے صحت راشدہ لودھی کا ڈرگ ایڈوائزر ٹریننگ ہب کا دورہ۔ منشیات کے بڑھتے ہوئے رجحان، عادی مریضوں کی بحالی کے لیے سہولیات اور علاج معالجے پر تبادلہ خیال۔ کنسلٹنٹ انسداد منشیات مہم سید ذوالفقار حسین نے تدارک اقدامات پر آگاہ کیا۔ وائس چیئرمین ڈرگ ایڈوائزری ٹریننگ سید محسن نے علاج معالجے کی سہولیات پر بریفنگ دی۔ پارلیمانی سیکرٹری برائے صحت راشدہ لودھی نے کہا کہ نوجوان نسل پاکستان کا قیمتی اثاثہ ہے، نشے سے بچانا اولین ترجیحات ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز منشیات کے خاتمے کے لیے زیرو ٹالرنس پالیسی پر کام کر رہی ہیں۔ منشیات کے عادی مریضوں کے علاج کے لیے دی جانے والی سہولیات کو مزید بہتر بنانے کے لیے رواں ہفتے پنجاب انسٹی ٹیوٹ آف مینٹل ہیلتھ اور میو ہسپتال کا دورہ بھی کریں گے۔ منشیات کے عادی مریضوں کی بحالی کے لیے بہترین سہولیات فراہم کر رہے ہیں۔ انچارج ایجوکیشن یونٹ سٹی ٹریفک پولیس فہمیدہ ذیشان، ایڈوکیٹ التمش، ماہر تعلیم سعدیہ مجید سمیت دیگر کی شرکت۔ اورکزئی میں ضلعی ہیڈ کوارٹر کی منتقلی کے خلاف قبائل سڑکوں پر نکل آئے۔ ہنگوں کے بابر میلہ سے لوئر اورکزئی دفاتر منتقلی کے خلاف 3 تحصیلوں کے قبائلی حمایتین نے احتجاجی ریلی نکالی۔ مظاہرین نے ہیڈ کوارٹر کے یک طرفہ منتقلی کے خلاف شدید نعرے بازی کی ہے، جبکہ قبائلی روایات کے مطابق ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے ڈال کر احتجاج ریکارڈ کروایا گیا۔ احتجاجی مظاہرے سے خطاب کرتے ہوئے ملک قاسم گل، حاجی شکیل اور دیگر مظاہرین نے کہا، اپر اورکزئی، سینٹرل اورکزئی اور اسماعیل زئی کو نظر انداز کر کے لوئر اورکزئی میں زرعی دفاتر کی منتقلی قبول نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہیڈ کوارٹر ایسی درمیانی اور قابل رسائی جگہ پر قائم کیا جائے جہاں تمام قبائل اور تمام علاقے کے لوگوں کو یکساں سہولیات میسر آئیں۔ احتجاجی مظاہرین نے کہا کہ مطالبات تسلیم نہ ہونے کی صورت میں 4 جون سے غیر معینہ مدت کا دھرنا شروع کرتے ہوئے سرکاری امور کا بائیکاٹ کر دیا جائے گا۔ عوامی منتخب نمائندوں کے گھروں کے باہر بھی احتجاجی تحریک چلائی جائے گی۔